जो मिलिटराइज्ड इलाका है उसे मज़ीद कुमक वहाँ पहुँचानी पड़ी वज़ीर आज़म के दौरे को महफूज रखने के लिए। ये है हकीकत जिस पर हिंदुस्तान को गौर करना चाहिए। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, हम कोई बिगाड़ नहीं चाहते, हम तनाव नहीं चाहते, हम लड़ाई नहीं चाहते। हम कहते हैं कि ये एक मुतनाज़ा मसला है, एक आउटस्टैंडिंग इशू है, आइए बैठकर बात करें, आइए देखें कि वहाँ जो हो रहा है, क्या जो वायलेशंस हो रही हैं दुनिया के किस महज़्ज़ब माशरे में इसकी इजाज़त है, और अगर नहीं है तो फिर क्यों हो रहा है, और अगर हो रहा है तो दुनिया खामोश क्यों है। ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, छोटी छोटी खबरें होती हैं, एक इक्का दुक्का वाक़यात होते हैं, शाह सुर्खियाँ बनती हैं, और यहाँ आए दिन वाक़यात हो रहे हैं, कत्ल हो रहा है, रेप हो रहा है, पैलेट गन्स का इस्तेमाल हो रहा है, और वो तंजीमें खामोश क्यों हैं। मेरी उनसे गुजारिश है कि उन्हें हक़ाइक़ बयान करने चाहिए, जो वो समझते हैं, जो उनकी कैमरे की आंख देखती है, उन्हें दुनिया को दिखाना चाहिए। एक तरफ दावा है दुनिया में सबसे बड़ी जमहूरियत होने का, और दूसरी तरफ इस किस्म के वाक़यात रूनुमा हों तो काबिल अफ़सोस है। तो इंशाअल्लाह हाउस ऑफ कॉमन्स में बात होगी, कमेटी के मेंबरान से मुलाकात होगी, और एग्ज़िबिशन भी है जिसमें कश्मीरी क़यादत जो है, जो रहनुमा हैं, उनसे तबादला ख्याल भी होगा, मुलाकात भी होगी, और इंशाअल्लाह मीडिया से इंटरेक्शन भी होगा। शाह साहब माशाल्लाह आप इंटरनेशनल, शाह साहब आप वन एट अ टाइम इंटरनेशनल इश्यूज पे बहुत अच्छा बोलते हैं माशाल्लाह, अभी बड़ा अच्छा आपने इज़हार ख्याल किया। तो शाह जी, जिस सरजमीन पे हम खड़े हुए हैं, इस पे जो फैसला कुन कुव्वतें हैं उनको अवामी कुव्वत कहा जाता है। जो आपका पिछले दिनों हालिया बयान आया, काफ़ी मशहूर हुआ, वजाहत भी देनी पड़ी आपको, तो असल में आपकी मुराद क्या थी उस फैसला? बड़ा सिंपल जवाब है। मेरी मुराद पाकिस्तान की आवाम थी जो फैसला करती है इंतखाबात के ज़रिए, और 2018 में उन्होंने फैसला सुनाया। उनके पास ऑप्शन था और उन्होंने अपना ऑप्शन एक्सरसाइज कर दिया। तो वो फैसला कुन कुव्वत जमहूरियत पे कौन सी होती है? आप एक बड़े मंजे हुए सहाफ़ी हैं और यकीनन समझते हैं कि फैसला कुन कुव्वत आवाम होती है, क्योंकि मैं समझता हूं कि ताकत का सरचश्मा आवाम है। नवाज शरीफ के हवाले से जो है वो बताया जा रहा है कि डील होगी उनकी, वो नवाज शरीफ साहब की अगली मंजिल लंदन है, उसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी ने भी अब तो बयान दे दिया। क्या कहते हैं, कोई ऐसी डील हो चुकी है? मेरे इल्म में कोई ऐसी बात नहीं। शाह जी, बरतानिया में कश्मीरी जो हैं वो अपनी आज़ादी की जंग लड़ते हैं और वो आज़ादी के लिए फ़ाइट कर रहे हैं, और 5 को भी बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा। एक तो ये फरमा दीजिए कि इंडिया को आग क्यों लग जाती है, दूसरा ये फरमा दें कि पाकिस्तान से आए हमीद कुदवाई जैसे जैली वज़ीर आज़म के मुशीर, जो यहाँ पर रोमी रेंजर नामी जो बंदे हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सरगर्मियों में इन्वॉल्व होते हैं, उनके साथ बैठ कर वो ईवान में जाकर यहाँ पर वो कॉरिडोर की बातें कर रहे हैं, उनके खिलाफ क्या कोई एक्शन होगा या हुआ है? सर, मैं यहाँ किसी पे तनकीद करने नहीं आया, मैं किसी की ज़ात को निशाना बनाने नहीं आया, मैं एक बड़े मकसद के लिए आया हूँ। और आप ये देखें, हमने फ़ैसला किया है और जितनी जमातें इस एक्टिविटी में हिस्सा ले रही हैं कि आज जब हमने बरतानिया की सरजमीन पर कदम रखा है, हम सब पाकिस्तानी हैं और हमारे हाथ में सिर्फ एक परचम है और वो पाकिस्तान का परचम है, और हमारा एक मौक़िफ़ है जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, और हम कश्मीरी अवाम और मकबूजा कश्मीर में जो कैफियत है उसको उजागर करने आए हैं। और मैं समझता हूँ कि हमारा फोकस एक नुकाती एजेंडा है और हमने अपने आप को उसी एजेंडे तक महदूद रखना है। पिछली हुकूमत के और इस हुकूमत की कश्मीर की हुकूमत के नवाज शरीफ की हुकूमत के वक्त कश्मीर की पॉलिसी को लेकर काफ़ी तनकीद होती रही, तो क्या अभी कोई नई कश्मीर पॉलिसी वज़ा की गई है? पहली बात ये है कि आप कर लें। मैं ये कह रहा हूँ कि इस हुकूमत की नई तब्दीली आ गई है पाकिस्तान में, तो क्या कश्मीरी पॉलिसी में क्या फ़र्क है कि लोगों के लिए कोई पैदा हो? आप अगर गौर फरमाएं तो अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास पे जब मैं पाकिस्तान की वफ़द की सरबराही कर रहा था तो मेरी तकरीर में
جہاں بہت سے اس کے بہت سے جز تھے. ایک پہلو کشمیر کا، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال اور پاکستان کا موقف تھا. اگر اس کا مطالعہ فرما لیں، ریکارڈ پہ موجود ہے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ موجودہ حکومت کی کشمیر کے بارے میں رائے کیا ہے اور ہماری پالیسی کیا ہے. نمبر 1. نمبر 2، جو قابل غور بات ہے نا، وہ یہ ہے کہ کشمیر میں تو ہر جماعت ایک قومی اتفاق رائے ہے کشمیر پر. اس پہ کوئی جماعتی تفریق نہیں ہے، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، جتنی جماعتیں ہوں، MMA ہو، جماعت اسلامی ہو. ابھی پچھلے دنوں اجلاس تھا، سراج الحق صاحب بنفس نفیس دفتر خارجہ تشریف لائے تھے. تو سب کا موقف ایک ہے. فرق جو ہے، جو تبدیلی ہے، وہ ہے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال میں. اور وہ صورتحال اتنی تیزی سے بدل رہی ہے، اتنی تیزی سے بگڑ رہی ہے کہ دنیا جو صرف نظر کیے ہوئے تھی اور کشمیر کے بارے میں کوئی بات کرنا مناسب نہیں سمجھتا تھا، آج آپ نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کمشنر کو اس پر ایک رپورٹ شائع کرنی پڑی، اور وہ کمیشن آف انکوائری کی ریکمنڈیشن کر رہی ہے وہ رپورٹ. آپ نے دیکھا کہ یہاں بھی کتنی پولرائزیشن ہے. یہ ملک آپ کے علم میں ہے کہ کس قدر بریکسٹ کے بعد تقسیم ہے. آپ سامنے ہے، آپ کے سامنے سب کچھ ہے، مجھ سے زیادہ جانتے ہیں آپ. لیکن اس پر بائی پارٹیزن کنسنسس ہے اس رپورٹ پر، اور متفقہ یہ رپورٹ سامنے آئی ہے. تو اس سے جو ایک نئی صورتحال سامنے جنم لے رہی ہے وہ یہ ہے کہ آج دنیا تسلیم کر رہی ہے کہ کشمیری حق خود ارادیت کے اپنے جذبے پر قائم ہے، اور وہ ایک مضمون پروپیگنڈا تھا ہندوستان کا کہ یہ تو دہشت گرد ہیں اور ان کی پشت پناہی پر پاکستان ہے. آج مقبوضہ کشمیر کے حالات اس کی نفی کر رہے ہیں، اور آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ خواتین ننگے سر، ننگے پاؤں جنازوں میں جو لوگ شامل ہو رہے ہیں، بچے، نوجوان، نہتے، جی بے یار و مددگار. دنیا تو سو رہی ہے لیکن وہ جاگ رہے ہیں. اور وہ آج جو ان میں جذبہ ہے، مجھے بتائیے اگر جذبہ نہ ہوتا اور صرف پاکستان کے کہنے پہ چند وہاں جا کے لوگ وہاں تماشا برپا کرتے، تو پھر انٹرنیٹ سروسز کو معطل کرنے کی کیا ضرورت ہے پوری وادی میں؟ پھر سوشل میڈیا کو اور پرنٹ میڈیا کو گیگ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں کہتا ہوں، میں دعوت دیتا ہوں برطانیہ کا جرنلسٹ کو، میں دنیا کے آبزرورز کو کہتا ہوں، آئیے، آزاد کشمیر کا حصہ ہے، آپ تشریف لائیں، ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہم نے ایک قدم اٹھایا ہے، موجودہ حکومت نے، ہم نے مقبوضہ کشمیر کو کھول دیا ہے. پہلے وہاں اجازت نہیں تھی، اب جو جانا چاہے وہاں جا سکتا ہے. کیوں کھولا ہے؟ ہمارے دل میں چور نہیں ہے، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک میں کچھ سیاسی ابتری پیدا ہو؟ منظور صاحب قبلہ میرے بھائی، میرے پاس بڑے موقع ہیں اپوزیشن پر بات کرنے کے لیے. میں یہاں پاکستانی سیاست کو گھسیٹنے نہیں آیا، میں قوم کو یکجا کرنے آیا ہوں. آپ قوم کو تقسیم مت کیجیے پلیز. سر چلیں اپوزیشن پر چھوڑیں. شاہ جی حکومت سر آپ کتنے اپوزیشن پہ بات نہیں کرتے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی برطانوی پارلیمنٹ میں انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس سے خطاب کے لیے اور کانفرنس میں شرکت کے لیے اب سے کچھ دیر قبل پہنچے ہیں لندن، اور وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے جس میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آج دنیا تسلیم کر رہی ہے کہ کشمیری اپنے جذبہ حق خود ارادیت پر قائم ہیں. انہوں نے دنیا بھر کے صحافیوں کو یہ دعوت بھی دی کہ وہ آزاد کشمیر آئیں اور وہاں پر آ کر دیکھیں کہ پاکستان کس طریقے سے وہاں پر آزاد کشمیر کے شہریوں کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ اقوام متحدہ کی اپنی رپورٹ موجود ہے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق. ہم عالمی کشمیر کانفرنس میں مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کریں گے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ کانفرنس میں بنیادی طور پر جو پاکستان کا نقطہ نظر ہے ہم وہ پوری دنیا کے سامنے رکھیں گے. یہ تھی پاکستان ٹیلی ویژن سے تازہ ترین. دھرتی بنجر ہو
जाए, मीठा पानी खो